स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 11 नवंबर की देखते हैं स्पीड न्यूज। गजा पर इसराइली जारहत का सिलसिला जारी। शुमाली गजा के बैतुल लाहिया में इसराइल की ताज़ा एयर स्ट्राइक्स, जबाइला में बेघर अफराद की रिहाइश गाह पर भी की बमबारी, मजीद 50 फ़लस्तीनी शहीद। यमनी हौसियों की इसराइल पर बड़ी एयर स्ट्राइक, यमन से मकबूजा बैतुल मुक़द्दस की तरफ दागा मिसाइल, बैतुल शम्स इलाके में गिरा मिसाइल, मची बड़ी तबाही। तल अवीव पर बड़ा हमला बहुत करीब, हिज़्बुल्लाह ने जारी की तस्वीर। वहीं इसराइली इलाके सफ़ेद पर रॉकेटों से किए हमले, अहम सहयूनी तंसीबात हुए बने निशाना। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म को क़त्ल का ख़दशा, हिज़्बुल्लाह के हमलों के बाद नेतन्याहू ज़ेर ज़मीन बंकर में मुंतक़िल। हिज़्बुल्लाह ने लेबनान में क़त्ल आम की सज़ा देने का किया अज़्म। गजा में इसराइली जारहत 14वें माह में दाखिल, हमास रहनुमा उसामा हमदान ने जारी किया पैगाम। दो टूक कहा, अरब दुनिया इसराइली जारहत को रोकने में रही नाकाम। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में अरब इस्लामी सरबराह इजलास, मशरिक़ वस्ता में कशीदगी पर गुफ्तगू, खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत के क़याम और लेबनान में अमन व इस्तेहकाम की ज़रूरत पर जोर। फ़लस्तीनी मज़ाहिमती तंजीम हमास ने इंतहा पसंद इसराइली वज़ीर बेन गुविर और उसके बेटे को निशाना बनाने का बनाया था मंसूबा। इसराइली अमन आमा इदारे और पुलिस का इंकशाफ। गजा पर इसराइल की बमबारी की मुखालिफत करने वाले रूस बना फ़लस्तीन को इंसानी इमदाद पहुँचाने वाला सबसे बड़ा गैर मुस्लिम मुल्क, आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का दोहराया मुतालबा। DY चंद्रचूड़ हुए रिटायर, जस्टिस संजीव खन्ना बने मुल्क के 51वें चीफ जस्टिस। सदर द्रौपदी मुर्मू ने जस्टिस संजीव खन्ना को ओहदे का दिलाया हल्फ। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के खिलाफ बीजेपी अक़लियती मोर्चा का बड़ा मुतालबा, कहा नाम से हटाए लफ्ज़ बोर्ड, नाम न हटाने पर अमित शाह को खत लिख तंजीम पर पाबंदी का करेंगे मुतालबा। जो वो कहते हैं कि हमारा मजहब खतरे में है, तो दरअसल उनकी पार्टी खतरे में है। मशहूर एक्टर रितेश देशमुख ने लातूर में कांग्रेस के लिए चलाई मुहिम, बीजेपी पर की जमकर तनकीद। महाराष्ट्र में असेंबली इलेक्शन की सरगर्मियों के दरमियान कांग्रेस पार्टी की बागियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई, 28 बागी उम्मीदवारों को पार्टी से कर दिया मुअत्तल। महाराष्ट्र इंतखाबात में असदुद्दीन ओवैसी और देवेंद्र फडणवीस में लफ्ज़ी जंग, वोट जिहाद रिमार्क पर फडणवीस को दिया जवाब। वोट जिहाद जैसे लफ्ज़ पर इलेक्शन कमीशन से पूछा, ये बयान कानून के मुताबिक है या बरअक्स। एकनाथ शिंदे चोर है, उन्होंने MLA और मेरी पार्टी का चुराया निशान। आदित्य ठाकरे का बयान, कहा सबसे बड़ी पार्टी से होगा रियासत का वज़ीर आला। मुसलमानों को नौकरियों और तालीम में 20% कोटा देने का उलमा कौंसिल का कांग्रेस ने माना मुतालबा। अमित शाह का दावा, महाराष्ट्र कांग्रेस सदर नाना पटोले ने इल्जामात को किया मुस्तरद। समाजवादी पार्टी मुजरिमों की प्रोटेक्शन हाउस, CM योगी आदित्यनाथ का बयान। समाजवादी पार्टी MP जियाउर रहमान बर्क का दिलचस्प जवाब, कहा आप करते हैं मजहब के नाम पर लोगों में तकसीम। महाराष्ट्र असेंबली इलेक्शन के बाद योगी की चले जाएगी कुर्सी, अखिलेश यादव की बड़ी पेशेंगोई, कहा दिल्ली वालों ने तय कर लिया महाराष्ट्र इलेक्शन के बाद नहीं बचेगी कुर्सी। तेलंगाना में कास्ट सेंसस सर्वे की शुरुआत, राहुल गांधी का ट्वीट, कहा इससे हासिल डेटा हर तबके की तरक्की के लिए होगा इस्तेमाल। PM मोदी से कहा जल्द ही महाराष्ट्र में भी होगा ऐसा ही। महाराष्ट्र असेंबली इलेक्शन में हिस्सा न लेने का BRS का फैसला, MLA हरीश राव का ऐलान, कहा पार्टी महाराष्ट्र में किसी भी सियासी जमात की नहीं कर रही तायीद। हिंदुस्तान में सिर्फ 2 परिवार, मोदी और गांधी, रेवंत रेड्डी का बयान, कहा मोदी परिवार लोगों में नफरत भड़काने का काम कर रहा, जबकि गांधी परिवार मुल्क के इत्तेहाद के लिए कर रहा काम। तेलंगाना असेंबली इलेक्शन में कांग्रेस से किसी भी मुस्लिम उम्मीदवार को कामयाब न बनाने पर रेवंत रेड्डी ने जताई नाराजगी, कहा काबीना में कोई अक़लियती वज़ीर नहीं क्योंकि आपने नहीं जिताया।
ملک کے پہلے وزیر تعلیم مولانا ابوالکلام آزاد کی یوم پیدائش، KTR نے تلنگانہ بھون میں غریب مسلم طلباء میں تقسیم کیے نوٹ بکس، محبت کی دکان کہہ کر غریبوں پر حملے کا کانگریس پر لگایا الزام۔ CM کے حلقے کوڈنگل میں کشیدگی، فارما کمپنی کے قیام پر گاؤں والوں کی رائے لینے کوڈنگل پہنچے ضلع کلکٹر و دیگر عہدیداروں پر گاؤں والوں نے کر دیا حملہ، 3 گاڑیاں تباہ اور پولیس کی بھاری نفری تعینات۔ خبری کے پاس شیشے کو باندھے ملی خواتین کی تصویریں، پرانے شہر کے سلطان شاہی دائرہ میر مومن قبرستان میں کالے جادو کی اطلاع، مقام پر پہنچے MLA میر ذوالفقار علی نے سخت کارروائی کا پولیس سے کیا مطالبہ۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمتوں میں کوئی تبدیلی نہیں، 24 کیرٹ سونا 79,000 روپے، 22 کیرٹ 72,600 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 930 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور BP کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر اسکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات، گارنٹی ٹریٹمنٹ۔ شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں، حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، SIM کارڈ کا فری گفٹ، اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ، انبیاء کرام کی زیارتیں جس میں بغداد، نجف، کربلا کا مکمل پیکج کم سے کم پرائز میں۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، حیدرآباد۔